ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, नूर मुकद्दम केस जो इस्लामाबाद में हुआ उस पे हमने 2-3 वीलॉग किए और हमने बताया था अपने उन वीलॉग्स में कि इस सारे केस के अंदर जब कोई एविडेंस नहीं है और ये सारा केस जो है वो साइंटिफिक एविडेंस के ऊपर खड़ा है। साइंटिफिक एविडेंस अगर आएगी तो जो है वो आगे बात बनेगी। अगर साइंटिफिक एविडेंस नहीं आती, और हमने कहा था कि इसमें साइंटिफिक एविडेंस में 3 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक जो है उस मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफ़र का जो फ़ोन डाटा है और उसकी कम्युनिकेशन है जो उसके वालिदैन के साथ, और इस तरह जो है वो बाकी लोगों के साथ जो कम्युनिकेशन है। दूसरी साइंटिफिक एविडेंस इसमें सीसीटीवी फुटेज है वो ज़रूरी है। और तीसरी जो है वो जो फॉरेंसिक है उसकी आला कत्ल की, वेपन ऑफ ऑफेंस की। तो ये तीनों चीज़ें जो हैं वो पे अगर काम होता है तो फिर ये जो है वो मामला आगे बढ़ेगा और मुल्ज़िम जो है उसको सज़ा तक ये मामला ले जा सकता है। वो कोर्ट का काम है। हमने जब वीलॉग किया तो हम बहुत सारे मुल्क से और मुल्क के बाहर से दोस्तों ने ये पूछा, नाजरीन ने, कि आप जो ज़ाहिर जाफ़र वालिदैन के वालिदैन हैं, आप उसका केस किस नज़र से देखते हैं। तो आप इस हवाले से भी जो है वो जो है बताएं कुछ अपने नाजरीन को। इस वक्त जो ज़ाहिर जाफ़र के केस के हवाले से दोनों मौक़िफ़ सामने आते हैं। एक मौक़िफ़ जो है वो, और दोनों जो मौक़िफ़ हैं वो इमोशनल मौक़िफ़ हैं, और दोनों मौक़िफ़ जो हैं वो जज्बाती मौक़िफ़ हैं। एक मौक़िफ़ जो है वो ये है कि जी उनको भी जो है वो सख़्त से सख़्त सज़ा मिलनी चाहिए, और उनको भी जो है वो फांसी की सज़ा मिलनी चाहिए, और होगी और नहीं छूटेंगे और वो सज़ा से नहीं बच पाएंगे। और दूसरा मौक़िफ़ ये है कि उनका क्या कसूर है, उनका जो है वो तो कत्ल में मुलव्वस नहीं है। और इसी बिना के ऊपर हमने देखा कि इस्लामाबाद में आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई जो कि उनकी कोई अजीज़ा जो थी दोस्त उन्होंने की, और उन्होंने कहा कि जो उनके जो ज़ाहिर जाफ़र के जो पेरेंट्स हैं वो बेगुनाह हैं। तो ये दोनों मौक़िफ़ सामने आए। कानून क्या कहता है आखिर? अब ये जो इस सारे केस में जो कानूनी नुक्ता है जिसमें ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन को मुलव्वस करने पर सज़ा हो सकती है, तो वो कौन सी दफ़ा है जिसके तहत वो सज़ा हो सकती है या वो ट्रायल किए जा सकते हैं। और फिर हमने उस दफ़ा को देखना है, उस सेक्शन को देखना है, क्या उनका जुर्म उसमें आता है कि नहीं आता। सेक्शन 109 है जिसमें सज़ा बताई गई है अबैटमेंट की। वो तो वही है, सज़ा की हद तक तो वो वही है कि जो किसी भी जुर्म में अगर एयानत करता है, अबैटमेंट उस पर साबित होती है, तो उसको वही सज़ा मिलेगी जो कि उस मुल्ज़म को है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर चोरी का केस है तो उस में अबैटमेंट में जो चोरी करने वाले के लिए सज़ा है, वही सज़ा वो उसके लिए है जो उसमें शामिल था किसी भी तरह से। और इसी तरह जो कत्ल की सज़ा है, जिसमें कत्ल की सज़ाए मौत है, इसी तरह जो उसमें शामिल हो अगर, और उसको भी वही सज़ा है, सज़ाए मौत, जो एक कातिल को होती है। अब ये जो सेक्शन 109 है, अब सेक्शन 109 तो है पनिशमेंट का सेक्शन, और इसकी जो इंटरप्रिटेशन है वो सेक्शन 107 में दी गई है कि अबैटमेंट है क्या। अबैटमेंट में 3 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले आती है इंस्टिगेशन, सेकंड आती है एनकरेजमेंट, और थर्ड आती है हेल्प। इंस्टिगेशन, एनकरेजमेंट, हेल्प। तो आपने अगर इन तीनों में से आप कोई साबित करते हैं कि ज़ाहिर जाफ़र के पेरेंट्स ने इंस्टिगेट किया, तो फिर उनके ऊपर ये चार्ज लग सकता है, और फिर उस चार्ज को साबित करना होगा। इसी तरह एनकरेजमेंट अगर उन्होंने की है तो, और इसी तरह जो हेल्प है। अब ये तीनों चीज़ें जो हैं इस परव्यू में लाने के लिए और इस परव्यू में आगे बढ़ने के लिए,
یہ تینوں چیزیں جو ہے وہ ڈٹرمن کریں گی وہ کمیونیکیشن ڈیٹا جو ظاہر جعفر اور ظاہر جعفر کے پیرنٹس کے درمیان میں ہوگا. اگر وہ جو ڈیٹا ہے وہ اس ڈیٹے سے اگر یہ تاثر ملتا ہے، اس کمیونیکیشن سے یہ تاثر ملتا ہے کہ ظاہر جعفر کے پیرنٹس نے انسٹیگیشن کی، تو پھر یہ کوگنیزیبل ہوگا ان کے لیے ان کی حد تک. اور کمیونیکیشن سے یہ تاثر ملتا ہے اور یہ پایا جاتا ہے کہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ انہوں نے کسی طرح کی انسٹیگیشن کی یا انہوں نے کوئی ہیلپ کی، تو یہ ایویڈنس ہے. اس کے علاوہ کوئی غلط آدمی بھی نہیں کو سزا ہونی چاہیے. ڈیفینیٹ وی آر ایکول ود دیٹ کہ جو ہے وہ صرف اس بنیاد کے اوپر کہ کسی کا کوئی والد ہے یا والدہ ہے اس کو بھی سزا دے، یہ کریمنل لا یہ اجازت نہیں دیتا. لا اس وقت ہی اجازت دیتا ہے آپ کو کہ جب وہ اس میں اس کی شمولیت ہو ان تین چیزوں سے. ان تین چیزوں میں اگر وہ ان کی ثابت نہیں ہوتی تو پھر جو ہے وہ ان کی حد تک کیس جو ہے وہ نہیں سامنے آئے گا اور نہیں بنے گا. اور بظاہر جب اب یہ چیزیں جو ہے یہ ایویڈنس کا حصہ ہیں، یہ پرائما فیشی انکوائری کا حصہ نہیں ہے. انکوائری میں ڈیولپمنٹ ہوگی، لیکن نارملی اسپیکنگ ایسے معاملات میں جہاں پہ جو ہے وہ کیس فردر انکوائری کا ہو اور ایویڈنس پہ کا ہو، اور تو پھر انیشلی جو ہے وہ عدالت اس کو کسی اور طرح سے دیکھتی ہے. تو لہٰذا یہ 109 کافی مشکل سیکشن ہے کہ اگر اس کے پرویو میں آ کے ان کو ٹرائی کیا جائے. کہ ابھی تک کی جو صورتحال ہے اس میں کوئی ایسی اتھینٹک چیز سامنے نہیں آئی. دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے نور مقدم کے حوالے سے، وہ عمران خان صاحب نے کی، شیخ رشید نے کی، تمام جو حکومت ہے وہ کہہ رہی ہے جی نور مقدم کیس میں انصاف کریں گے. کیا یہ ایسا ہی ہوگا؟ کیا واقعہ ہی انصاف ہوگا؟ تو یہ جب ہم اب پاسٹ ریکارڈ کو دیکھتے ہیں تو پھر یہ بات سامنے آتی ہے کہ ہم نے باتیں تو بہت کی، ہم نے بہت ساری دعوے بھی کیے، لیکن جہاں پہ طاقتور ہے وہاں پہ انصاف نہیں ہوا. اب دیکھیں ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہوا لاہور کے اندر، 100 سے زیادہ زخمی ہوئے، 14 لوگوں کو، معصوم شہریوں کو شہید کر دیا گیا. آج تک ایک بھی جو ملزم ہے وہ بیہائنڈ دا بار نہیں ہے، کٹہرے میں نہیں ہے. کیا انصاف ہوا؟ یہی عمران خان صاحب نے وہاں پہ جا کے پریس کانفرنس کی تھی ماڈل ٹاؤن میں اور کہا تھا کہ انصاف ہوگا. انصاف نہیں ہوا. انصاف کیسے ملنا تھا؟ اگر یہ مافیا نہ ہوتا تو آپ کو زیادہ سے زیادہ 1 مہینے کے اندر انصاف مل جانا چاہیے تھا، کیونکہ ایویڈنس تو ٹی وی پہ تھی. ثانیہ سائیوال میں دیکھ لیں، کیا انصاف ہوا؟ انصاف نہیں ہوا، کمپرومائزز ہوئے. آپ ثانیہ بلدیہ کراچی دیکھ لیں، آپ ثانیہ فیصل آباد دیکھ لیں جہاں پہ جو پی ٹی آئی کا کارکن تھا وہ مارا گیا، کمپرومائز ہو گیا. آپ جو ریمنڈ ڈیوس کیس ہے وہ دیکھ لیں، وہ کمپرومائز ہوا. تو ہسٹری ایک بتاتی ہے کہ جو طاقتور ہے وہ اس کے خلاف جب آپ کھڑے ہیں تو انصاف لینا کافی مشکل ہے. اور عام جو آدمی ہے اور عام شخص جو ہے وہ اس کو صرف پھر اللہ کے بھروسے پر یہ چھوڑ کے کہ کل کلانگوں سے اللہ ہی کی عدالت میں انصاف ملے گا تو مایوس بھی ہو جاتا ہے. اس کی مایوسی کا جو ہے وہ تدارک کرنے کی ضرورت ہے. وہ چلی کا ایک شاعر تھا، انقلابی شاعر، اس نے کہا تھا کہ یہ جو بڑے لوگ ظلم کرتے ہیں، جبر کرتے ہیں، ان کے معاملات جو ہے وہ قیامت پہ نہیں چھوڑنے چاہیے، وہ اس دنیا میں ہی حل کیے جانے چاہیے. جب اس کا وہ شعر ہے کہ
خدا خدا پہ نہ چھوڑو، قیامت پہ نہ چھوڑو، قیامت سے یہ لوگ ڈرتے نہیں ہیں، اسی چوک پہ خون بہتا رہا ہے، اسی چوک پہ سزا دو۔ مجھے اجازت دیجیے گا، جانے سے پہلے ہیومن رائٹ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔